नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आप इसी तरह जानते हैं कि हम अपने हर प्रोग्राम का आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से करते हैं। और ये आपको ये भी अच्छी तरह मालूम है कि रोज़नामा सियासत हर रोज़ अपने सफ़े आखिर पर एक हदीस मुबारक शाये करता है, जिसका मकसद अवाम की रहनुमाई होता है। तो बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक आज की हदीस मुबारक का सवाल है, उससे पहले हम आपको बताएंगे कि हमने चाँद की तारीख़ से भी आपको वाकिफ़ करवाने का सिलसिला शुरू किया है। और आज चाँद की तारीख़ के बारे में हम आपको बताते हैं कि 10 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र 1448 हिजरी है। चलिए हदीस की तरफ हम चलते हैं, आपको बताते हैं कि आज की हदीस क्या है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान की शाखें 70 से भी कुछ ज़ायद हैं। सबसे अदना बात यह है कि रास्ते से तकलीफ़ की चीज़ को हटा दे, और सबसे बुलंद ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहे। तो बहरहाल नाज़रीन, ये तो हदीस मुबारक कर रही, और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि रास्ते की तकलीफ़ हटाना भी बहुत बड़ी बात है हमारे लिए, और अल्लाह ताला ऐसे बंदों से बहुत राज़ी होते हैं, खुश हो जाते हैं, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो चलते हैं ख़बरों की तरफ, और आपको बताते हैं कि धर्मेंद्र प्रधान रियासत जो मरकज़ी वज़ीर तालीम थे, उनके इस्तीफ़े के बाद अब काकरोच जनता पार्टी ने इस बात का ऐलान कर दिया है कि जंतर मंतर पर जो एहतजाज जारी था तलबा का, वो ख़त्म कर दिया गया है। और काकरोच जनता पार्टी की क़यादत ने और लीडरों ने, यानी नौजवान लीडरों ने आवाम से ख़ास तौर पर तलबा से अपील की है कि वो अपने अपने घरों को वापस हो जाएं। तो ये तो सबसे अहम खबर रही है। और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि काकरोच जनता पार्टी ने ये भी यह कहा है, और ख़ास तौर पर आपको बताया है कि किस तरह मोदी हुकूमत घुटने टेकने पर मजबूर हो गई है। नाज़रीन, आपको बता दें कि काकरोच जनता पार्टी की आज जो बातचीत हुई है मरकज़ी वज़रा के साथ, तो उसमें ये तय पाया कि मोदी हुकूमत जो है 1 करोड़ रुपये मुआवज़ा जो खुद जिन तलबा ने ख़ुदकुशी की, यानी तलबा व तालिबात ने, उनके अरकान ख़ानदान को या महलूक तलबा के अरकान ख़ानदान को देगी। इस पर भी इत्तेफाक कर लिया गया है। और ये भी कहा गया है कि जो FIR दर्ज की गई थी, 15 से 20 FIR तो दिल्ली में दर्ज की गई थी सज्जाद साहब। और आपको बता दूं कि BJP ज़ेर इक़्तिदार रियासतों में भी बहुत ज़्यादा मुक़दमात दर्ज किए गए थे। अब काकरोच जनता पार्टी ने हुकूमत से मुतालबा किया था कि न सिर्फ दिल्ली बल्कि हिंदुस्तान भर में और बिलखुसूस BJP की ज़ेर इक़्तिदार रियासतों में जो मुज़ाहिरीन के ख़िलाफ़, ख़ास तौर पर एहतजाजी तलबा के ख़िलाफ़, आपने देखा कि जो एहतजाजी तलबा के ख़िलाफ़ FIR दर्ज की गई थी, मुक़दमात दर्ज किए गए थे, उससे भी दस्तबरदारी का मुतालबा किया था। और मरकज़ी हुकूमत ने उससे भी इत्तेफाक कर लिया है, यानी रज़ामंदी का इजहार किया है। नाज़रीन, ये बहुत बड़ी बात है कि धर्मेंद्र प्रधान जो वज़ीर तालीम थे, उन्होंने अपना इस्तीफ़ा पेश कर दिया। और आप अच्छी तरह जानते हैं कि ये जीत जो है कांग्रेस के बकौल, यानी राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे के बकौल, ये जीत हिंदुस्तान के तलबा की जीत है, हिंदुस्तान के नौजवानों की जीत है, ज़िंदगी की जीत है ये जीत। और मैं समझता हूँ कि ये मोदी हुकूमत की बहुत बड़ी हार है, क्योंकि मोदी हुकूमत अपने इस घुमंड में मुब्तला थी कि हम कभी इस्तीफ़ा नहीं देते, चाहे पुल गिर जाएं, चाहे रोड फट जाएं, या फिर आप देखेंगे कि कुछ हो जाए, ज़मीन फट जाए, लेकिन हम इस्तीफ़ा नहीं देंगे। इस फार्मूले पर वो अमल कर रहे थे, लेकिन तलबा ने उन्हें घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि किस तरह किसानों ने भी मोदी हुकूमत को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था। और आपने देखा कि उसके लिए किसानों को बहुत ज़्यादा कुर्बानी देनी पड़ी थी। यानी आपने देखा कि 14 माह 2 दिन के एहतजाज के दौरान आपने देखा कि किस तरह 720 किसान शहीद हुए थे। और मोदी हुकूमत ने किसानों के साथ ऐसा सलूक किया था कि अंग्रेज़ों ने भी मुजाहिदीन आज़ादी के साथ सलूक, ऐसा नारवा सलूक नहीं किया था। अब आप बच्चों की अगर बात करते हैं तो कम से कम 23 बच्चों ने अपनी ज़िंदगियों का ख़ात्मा कर लिया था, नीट में गड़बड़ की वजह से, नीट में धांधलियों की वजह से, और नीट मनसूख किए जाने की वजह से, जिसमें हैदराबाद के कोकटपल्ली जो है सज्जा साहब, वहाँ की रहने वाली शेख सना जो है लड़की, वो भी शामिल है। और आपको बता दूँ कि उनके माँ बाप अब जंतर मंतर पर एहतजाज में शामिल हैं, जबकि यहाँ पर उस्मानिया यूनिवर्सिटी में आज जो एहतजाजी मुजाहरा हुआ लॉ कॉलेज में, उस लड़की को खिराज अक़ीदत भी पेश किया गया। तो चलते हैं हम सज्जाद साहब के पास और सज्जाद साहब से पूछते हैं कि ये किसकी हार है, ये किसकी जीत है। यकीनन जैसा कि
دھرمیندر پردھان کے استعفیٰ کی خبر باہر آنے کے بعد، دھرمیندر پردھان کے استعفیٰ کی خبر کے جو ہے اطلاع ملنے کے بعد جو ہے، جو ابھیجیت دیپ کے جو اس سارے جو ہے تحریک کے روح رواں ہیں، سی جے پی کے سربراہ ہیں، کاکروچ جنتا پارٹی کے، ابھیجیت دیپ کے نے جو ہے باضابطہ جو ہے پبلک مطلب ہے کہ وہاں پہ جنتر منتر میں طلباء سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ جو ہے دنیا جو ہے جھکتی ہے، جھکانے والا چاہیے، یہ ان کا پہلا جو ہے کمنٹ تھا۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ ہم کامیاب ہو گئے ہیں، دھرمیندر پردھان نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ تو یقیناً اس کے بعد جو ہے جنتر منتر پہ بھی جشن کا ماحول دیکھنے میں آیا۔ دیکھیں عجیب اتفاق ہے ریاض صاحب کہ آج بہار بند کا طلباء نے اعلان کیا تھا۔ بہار بند کے دوران مختلف اضلاع سے بہار کے تشدد کی خبریں آئیں۔ پٹنہ میں خود پولیس نے جو ہے طلباء پہ بہت ظلم کیا، سینکڑوں بچوں کو جو ہے حراست میں لے لیا گیا تھا۔ تو بہرحال جو ہے دھرمیندر پردھان کے استعفیٰ کے بعد سی جے پی کے وفد کی پھر ایک بار حکومتی جو ہے نمائندوں سے ملاقات آج ہوئی تھی۔ مرکزی وزیر جے پی نڈا جو سابق میں جو ہے بی جے پی کے صدر بھی تھے، اور مرکزی وزیر جتیندر پرساد جو صاحب جو وزیر اعظم کے دفتر کے جو ہے وزیر بھی ہیں جتیندر سنگھ، وہ بھی جو ہے اس ملاقات میں موجود تھے۔ تو ان کے سامنے طلباء نے جو اپنی بات رکھی، سارے مطلب ہے کہ ان کے جتنے بھی مطالبات تھے، طلباء کے 5-6 مطالبات تھے، سارے مطالبات کو حکومت نے آخر کار مان لیا۔ دھرمیندر پردھان نے استعفیٰ دے دیا۔ اس میٹنگ سے پہلے ہی دھرمیندر پردھان کے استعفیٰ کی خبر آ گئی تھی۔ اور عجیب اتفاق آپ کو یاد ہوگا ریاض صاحب کہ آج صبح میں راہل گاندھی نے بھی باضابطہ طلباء کے ساتھ پریس کانفرنس کی تھی، اور اس میں راہل گاندھی نے کہا تھا کہ دھرمیندر پردھان کو تو ہر حال میں استعفیٰ دینا ہوگا، ان کے استعفیٰ کے بغیر طلباء جگہ سے ہٹیں گے نہیں۔ ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ وزیر اعظم کو بھی بلا مشروط معافی مانگنی ہوگی طلباء سے۔ جس طریقے سے طلباء کو مارا پیٹا گیا، جس طریقے سے ان پہ جو ہے شرباری کی گئی، جس طریقے سے ان کو پیلٹ گنوں سے جو ہے زخمی کیا گیا، اس کے بعد وزیر اعظم کو بھی معافی مانگنی ہوگی، یہ راہل گاندھی نے آج صبح میں کہا تھا۔ تو بہرحال راہل گاندھی کا دو ٹوک بیان بھی جو ہے حکومت کی زمین ہلا گیا تھا، اور جو ہے حکومت کی سمجھ میں آ گیا تھا۔ دیکھیے آج دلی میں جس طریقے سے طلباء کا سیلاب امڑ رہا ہے، آج کہا جا رہا ہے کہ صبح سے ہی دلی کے چپے چپے پہ پولیس کے پکٹ تعینات کر دیے گئے تھے۔ دلی کے چاروں طرف پولیس کو تعینات کر دیا گیا تھا، اور ہر گلی ہر نکڑ پہ پولیس والے جو ہے چیکنگ کر رہے تھے۔ جی ہاں اس کے باوجود جو سیلاب تھا طلباء کا، مختلف اضلاع سے، مختلف اسٹیٹ سے، یو پی سے، بہار سے، ہریانہ سے، پنجاب سے، اور جو ہے مدھیہ پردیش سے، بہار، مطلب ایک کہ ہندوستان کے ہر شہر سے طلباء جوق در جوق وہاں پہ پہنچ رہے تھے دلی جنتر منتر جانے کے لیے۔ تو یہ جو سیلاب تھا، یہ جو سچویشن تھی، اس کو دیکھ کے بی جے پی گورنمنٹ کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے تھے، راتوں کی نیند حرام ہو گئی تھی۔ یہ بات تو ہم جانتے ہیں کہ رات میں 1 بجے اچانک مودی کی طبیعت خراب ہوتی ہے، اچانک وہ پریشان ہو جاتے ہیں، پھر وہ انسٹاگرام پہ آ جاتے ہیں، اپنے طبیعت خراب ہو گئی تھی شاید، بالکل خوف کا، دہشت کا جو طاری ہوئی تھی، دہشت جو خوف طاری ہوا تھا، جس طریقے سے ان کو مطلب ہے کہ کبھی بھی نہیں دیکھا گیا کہ رات میں 1 بجے اچانک وہ اپنے ہی موبائل فون سے طلباء کو پیغام دے رہے ہیں۔ تو یہ جو تھا، یہ سمجھ میں آ گیا تھا مودی سرکار کے کہ اب ہمارے پیروں سے زمین نکلنے والی ہے، طلباء سڑک پہ آ گئے ہیں۔ اور جس طریقے سے طلباء نے اس حکومت کو آڑے ہاتھوں لیا ہے، تاریخ دیکھیے، وزیر اعظم اپنی تلنا جواہر لال نہرو سے کرتے ہیں، وہ بڑے فخر سے کہتے تھے کہ نہرو سے زیادہ میں نے حکومت کی ہے، لیکن 10 دن کے احتجاج میں طلباء نے ان کو ان کی حیثیت دکھا دی، بے شک ان کو بتا دیا کہ تمہارا کیا مقام ہے، جواہر لال نہرو کا کیا مقام تھا، وہ کیسے جو رہنما تھے، تم کیسے رہنما ہو۔ یہ آج کے نوجوان نے، نئی نسل کے نوجوان نے اس حکومت کو، وزیر اعظم مودی کو، دھرمیندر پردھان کو، امت شاہ کو، وزیر داخلہ امت شاہ کو، اور پوری مودی سرکار کو آج کے طالب علم میں
آئینہ دکھا دیا، اور اس آئینے کو دیکھنے کے بعد یقیناً جو ہے دھرمیندر پردھان کا استعفیٰ جو ہے بہت لازمی تھا، بہت ضروری تھا، بہت جو ہے مجبوری تھی ان کی، تو بہرحال وہ استعفیٰ سامنے آیا ہے۔ استعفیٰ سامنے آنے کے بعد پورے ملک میں جشن منایا طلباء نے، جیسا کہ آپ نے کہا کہ پھر جب بات چیت پوری ہو گئی گورنمنٹ کے ساتھ، جب گورنمنٹ نے تمام مطالبے طلباء کے دیکھیے تمام مطالبے ماننے کی ایک بنیادی وجہ یہ تھی کہ دلی میں تل دھرنے کو جگہ نہیں تھی، جی ہاں جی، پورے دلی میں طلباء بھرے ہوئے تھے، اور انٹیلیجنس نے گورنمنٹ کو یہ اشارہ دے دیا تھا کہ اگر اب ان کو آپ مارنے کی کوشش کرو گے، ان پہ جو ہے لاٹھی چلانے کی آپ کوشش کرو گے یا ان کو چھیڑنے کی کوشش کرو گے تو پھر آپ کا بچنا ناممکن ہو جائے گا، آپ کی سرکار کا بچنا ناممکن ہو جائے گا۔ تو اس رپورٹ کے بعد جس طرح کی بوکھلاہٹ ان حلقوں میں مطلب سرکاری حلقوں میں دیکھنے میں آئی وہ ہم نے آپ نے دیکھا۔ بہرحال طلباء نے بھی بہت سمجھداری کا مظاہرہ کیا، بہت سنجیدگی کا مظاہرہ کیا۔ طلباء کے لیڈروں نے حکومت سے بات چیت کے بعد جب ان کے سارے مطالبات مان لیے گئے تو پورا تیقن لینے کے بعد، تحریری تیقن لینے کے بعد انہوں نے جنتر منتر پہ آ کے طلباء سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنے اپنے گھر چلے جائیں۔ تو بہرحال اب دیکھنے والی بات یہ ہوگی کہ طلباء جو ہے وہاں سے ہٹتے ہیں، اپنے گھر چلے جاتے ہیں یا نہیں جاتے ہیں۔ بہرحال ناظرین، آپ کو بتاتا ہوں کہ جہاں تک کاکروچ جنتا پارٹی کے قیام کا سوال ہے، آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہمارے عزت مآب آنریبل چیف جسٹس آف انڈیا نے بے روزگار نوجوانوں کا تقابل جھنگروں سے کیا تھا اور کہا کہ یہ نوجوان جھنگر ہیں۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ ان بیچاروں کا کیا قصور ہے، ان کے پاس تعلیم ہے، ان کے پاس ڈگریاں ہیں، لیکن روزگار حکومت فراہم نہیں کر رہی ہے، ملازمت حکومت فراہم کرنے میں ناکام ہو گئی ہے۔ خود ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی جو بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں کہ میں نے پنڈت جواہر لال نہرو کا ریکارڈ توڑ دیا ہے، اندرا گاندھی کا ریکارڈ توڑ دیا ہے، لیکن ملازمتوں کے معاملے میں آپ دیکھیں گے کہ ہندوستان میں پوری آزادی کے بعد سے سب سے زیادہ اگر بے روزگاری کی شرح دیکھی گئی بلند سطح پر تو وہ مودی کی حکومت میں دیکھی گئی۔ اسی طرح اگر آپ کو بتا دوں کہ مودی بڑی بڑی باتیں کرتے تھے کہ اگر کسی ملک کا روپیہ گر جاتا ہے تو حکومت بھی گر جاتی ہے، اس کی مقبولیت، حکومت کی جو مقبولیت ہے وہ بھی گرنے کا اشارہ ہے۔ تو آج حال یہ ہو گیا ہے کہ 96.35 جو ہے روپے کی قدر ہو گئی ہے، یعنی 97 تقریباً 97 روپے ہندوستانی روپیہ برابر ہو گیا ہے $1 کے۔ تو مودی حکومت کی اس ناکامی کو بھی آپ دیکھیے، لیکن مودی جی کو کچھ اثر نہیں ہو رہا ہے۔ اب عالمی سطح پر آپ دیکھنا کہ ایران کا جو مسئلہ ہے، امریکہ جس انداز میں ایران کے ساتھ جنگ بندی ختم کر چکا ہے، اس کے بعد امریکہ جس طرح حملے کر رہا ہے، ایران اس کا منہ توڑ جواب دے رہا ہے، اور اسرائیل سازشیں رچ رہا ہے کہ کسی نہ کسی طرح امریکہ اور ایران کے درمیان دوبارہ جنگ بندی نہ ہو۔ تو اس کے درمیان یہ اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ تیل کی قیمت میں زبردست اضافہ ہو گیا ہے، $115 جو ہیں پر بیرل پیٹرول کی قیمت ہو گئی، یعنی کروڈ آئل کی قیمت ہو گئی ہے۔ اب یہاں پر کیا ہوتا ہے دیکھیے، اگر پھر مودی حکومت پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ کرتی ہے، LNG کی قیمتوں میں اضافہ کرتی ہے، تو پھر اس کا بھی برا حال ہونے والا ہے۔ لیکن آپ کو بتا دوں ناظرین، ایک تو حکومت طلباء کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہوئی ہے، اور دوسرے میں کہتا ہوں سجاد صاحب، راہل گاندھی اور پرینکا گاندھی نے جس انداز میں احتجاج کو ایک نیا ٹرننگ پوائنٹ دیا تھا، یعنی سنسد مارچ کا اور وزیر اعظم نریندر مودی کی قیامگاہ پر دھرنے کا، اس نے بھی بہت اہم کام کیا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ کانگریس کے سامنے بھی حکومت کو جھکنا پڑا، مودی حکومت کو، جس کے نتیجے میں آج دھرمیندر پردھان استعفیٰ دینے پر مجبور ہوئے۔ اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جس انداز میں راہل گاندھی کو گھسیٹا گیا تھا، ان کے ناک سے خون جاری ہو گیا تھا، اور انہوں نے جس انداز میں جمہوری طور پر اس کا مقابلہ کیا، وہ قابل ستائش ہے۔ ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ لڑکیوں کے کپڑے تک پھاڑے گئے، یہاں تک آپ کو بتا دوں کہ دہلی میں بعض مقامات پر یہ دیکھا گیا، وہ منظر بھی دیکھا دہلی نے، جب ایک جو سول ڈریس میں ہے اور بی جے پی کا وہ حامی بتایا جاتا ہے، پولیس والے اس کے بازو ٹھہرے ہوئے ہیں، اس کے ہاتھ میں ڈنڈا ہے، اور وہ ڈنڈا ایک لڑکی کی طرف آگے بڑھاتا ہے اور انتہائی گھناؤنی حرکت کرتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ کاکروچ پارٹی آف انڈیا کو، یہ جنتا پارٹی کو، کاکروچ جنتا پارٹی کو یہ بھی مطالبہ کرنا چاہیے تھا کہ اس نے جس طرح کی گندی حرکت کی اس کو بھی گرفتار کیا جائے اور سزائے قرار واقع سزا اسے دی جائے۔ تو بہرحال اس طرح
طرح کے جو واقعات ہوئے ہیں مودی حکومت کی خلائی کھل کر رہ گئی ہے، اور مودی حکومت کو اب احساس ہونا چاہیے کہ یہ گھمنڈ، یہ تکبر، یہ جو اقتدار پر برقرار رہنے کا جو خواب دیکھتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیشہ ہم اقتدار میں برقرار رہیں گے، تو یہ ان کی خام خیالی ہے، یہ ان کی خوش فہمی ہے، اور اس خوش فہمی کو انہیں دور کرنا چاہیے، کیونکہ اقتدار کبھی بھی کسی کا ہمیشہ کا اقتدار نہیں ہوتا۔ اور اگر آپ کو بتا دوں کہ عوام اٹھ کھڑے ہو جائیں، خاص طور پر طلبہ اٹھ کھڑے ہو جائے، تو کوئی بھی حکومت چاہے کتنی ظالم ہو، کتنی جابر ہو، کتنی آمر ہو، وہ آمرانہ روش بھی اس کی کوئی یعنی کام نہیں آ سکتی۔ تو بہرحال ناظرین، علامہ اقبال نے واضح طور پر کہا کہ عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، عقابی روح بیدار ہوتی ہے جب جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں۔ تو نوجوانوں نے یہ بتا دیا کہ مودی جی آپ غرور یہ تکبر مت کیجئے، اقتدار ہمیشہ برقرار رہنے والا نہیں ہے، ہر حکمراں، ہر حکومت زوال کا شکار ہوتی ہے، یہ نوجوانوں نے بتا دیا ہے۔ نوجوانوں نے یہ بھی بتا دیا ہے کہ آپ طلبہ کے ساتھ انصاف کریں۔ سجاد صاحب، آپ دیکھیں گے کہ ایک طرف یہ نوجوان کہہ رہے ہیں، کاکروچ جنتا پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہمارے ساتھ یہ معاہدہ ہوا ہے کہ جو بچوں نے اپنی زندگیوں کا خاتمہ کر لیا، تقریباً 23 سے لے کر 25 ایسے بچیاں ہیں۔ خود حیدرآباد کے آپ کو بتا دوں کہ میں نے بتایا آپ کو کوکٹ پلی کی رہنے والی ایک ثنا شیخ نامی لڑکی ہے، اس لڑکی نے بھی اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا۔ 98% مارکس ہے بچی کو، لیکن نیٹ جیسا ہی منسوخ ہوتا ہے وہ مایوسی کا شکار ہو جاتی ہے۔ تو بہرحال اب ایسے بچوں کے لیے جو معاوضے کا مطالبہ کیا تھا، ناظرین ہم آپ کے ہمارے پرانے پروگرامز آپ دیکھیے، ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ کم از کم ان بچوں کے جو محلوک بچے جو ہیں ان کے ماں باپ کو 1 کروڑ روپے کی امداد دی جائے۔ تو بہرحال یہ کاکروچ جنتا پارٹی نے یہ مطالبہ رکھا اور ان کا کہنا ہے کہ حکومت نے یہ مطالبہ مان لیا ہے۔ لیکن سجاد صاحب، یہ ایک افسوسناک خبر یہ آ رہی ہے کہ اتر پردیش سے تعلق رکھنے والے جو نوجوان ان جنتر منتر پہنچے تھے، اتر پردیش کی پولیس ان کے خلاف کارروائی کر رہی ہے، ان کے ماں باپ کو گرفتار کر رہی ہے، ان کے بہنوں کے گھروں پر دھاوے کر رہی ہے، ان کے بھائیوں کو گرفتاری عمل میں لا رہی ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ بالکل، دیکھیے طلباء کو، نوجوانوں کو اور سی جے پی کو یہ بھی دیکھنا ہوگا پھر کہ جو پولیس کا رویہ ہے، یو پی پولیس کا جو رویہ ہے، اور یو پی کی دیکھیے جس طرح کا کروفر ہے، وہاں کے چیف منسٹر کی جو زبان ہے، جو آج بھی چیف منسٹر کا جو ہے ایک تقریر میں سن رہا تھا، وہاں پہ ایک پروگرام میں بہت ہی جو ہے رعونت اور بہت ہی تکبر کے ساتھ وہ بات کرتے نظر آئے، اور وہ دھمکیاں دے رہے تھے کہ بلڈوزر سے گھر گرا دیے جائیں گے لوگوں کے۔ ارے کب تک گرائیں گے بھائی گھر؟ آپ خلاف جائے گا اس کے گھر گرا دیے جائے۔ مطلب یہ کہ ان کے تکبر، ان کی جو ہے فرعونیت میں ابھی جو ہے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کوئی کمی نہیں آئی ہے۔ دیکھیے جس طریقے سے مرکزی حکومت ہل کے رہ گئی ہے، جب مرکزی سرکار، جب طلباء کی جو ہے سڑکوں پہ آنے پہ مرکزی سرکار ہل سکتی ہے تو پھر کوئی بھی سرکار ہل سکتی ہے۔ دیکھیے خدا کی لاٹھی بے آواز ہے۔ آپ نے یہ سوچ لیا کہ میں نے جو ہے مغربی بنگال کے 20 ایم پی کو خرید لیا ہے، آپ نے یہ سوچ لیا کہ میں نے جو ہے ادھو ٹھاکرے شیو سینا کے 10 ایم پی خرید لیے ہیں، آپ نے یہ سوچ لیا کہ میں نے وہاں سے ایم پی خرید لیے ہیں، یہاں سے ایم پی خرید لیے ہیں، آپ نے یہ سوچ لیا کہ پیسے کے بل پہ ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ تو ایسا ہونے والا نہیں ہے۔ یہ ایک جمہوری ملک ہے اور یہاں جمہوریت کی ہمیشہ جیت ہوتی رہی ہے۔ جب لوگ سڑک پہ آتے ہیں تو انگریزوں کو بھاگنا پڑا تھا۔ دیکھیے آج ہر نوجوان کہہ رہا ہے کہ کالے انگریز ہیں اور انگریزوں سے بدتر ہیں۔ جس طریقے سے پولیس نے جو ہے مار پیٹ کی تھی، جو رویہ پولیس کا تھا، اس کو لے کے بھی اس سرکار کی بدنامی ہوئی ہے۔ یقیناً دیکھیے اب آنے والے دنوں میں اب پیر کو پارلیمنٹ کا اجلاس ہوگا۔ راہل گاندھی نے تو دو ٹوک انداز میں کہا ہے کہ وزیر اعظم کو بھی معافی مانگنی ہوگی اور ہم اس کے لیے ڈٹے ہوئے ہیں۔ سجاد صاحب دیکھیں گے راہل گاندھی کا یہ ذمہ داری بنتی ہے، اکھلیش یادو کی یہ ذمہ داری بنتی ہے، کاکروچ جنتا پارٹی کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اب رامپور کا رخ کرے، اتر پردیش کے رامپور کا رخ کرے، کیونکہ وہاں آپ کو بتا دوں کہ مولانا محمد علی جوہر یونیورسٹی جو اعظم خان نے قائم کی، ان کا ڈریم پروجیکٹ تھا، اور آپ کو یہ بتا دوں کہ وہاں پر حکومت نے، یوگی حکومت نے نوٹس دے دیا ہے کہ اندرون 15 یوم آپ اس یونیورسٹی کے جو 40 عمارتیں ہیں ان میں سے جو 38 عمارتوں
को गिरा दें। अब अंदाजा कीजिए कि इस गरीब मुल्क में जो यहाँ पर हमारी हालत ये हो रही है, 150 करोड़ की आबादी है, यहाँ तालीमी इदारों की कमी है, शराब खानों की ज़्यादती है। और आप अंदाजा कीजिए कि वहाँ पर योगी हुकूमत ये कहती है कि जो नक्शा है आप मंजूरा नहीं है, इसलिए 38 इमारतों को, 38 ब्लॉक्स को आप मुनज़्ज़म कर दें, ज़मीन के बराबर कर दें। और ये सब कुछ किया जा रहा है तासुब और जानिबदारी की बुनियाद पर और इंतकामी सियासत की बुनियाद पर। सज्जाद साहब, अब आप देखेंगे कि आजम खान जो है उनके खिलाफ योगी हुकूमत ने किस कदर इंतकामी जज्बा रखा है कि उनके खिलाफ 100 से ज़ायद मुकदमा दर्ज किए गए हैं। एक तो मुर्गी चोरी का मुकदमा उनके खिलाफ दर्ज किया गया है, भैंस चुराने का मुकदमा दर्ज किया गया है, किताबें चुराने का मुकदमा दर्ज किया गया है। और आपको ये बता दूं कि मौलाना मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी का तहफ़्फ़ुज़ बहुत ज़रूरी है। आज राहुल गांधी को भी वहाँ पर जाना चाहिए, आज अखिलेश यादव को भी जाना चाहिए। और अच्छी बात सज्जा साहब ये हुई कि अखिलेश यादव ने अपना एक 9 रुकनी पार्लिमानी डेलीगेशन जो है वो रामपुर रवाना करने का ऐलान कर दिया है। और सबसे अच्छी बात ये हुई कि जो हमारे सिख भाई है वो वहाँ पर पहुँच गए हैं और कह रहे हैं कि हम अपनी जान दे देंगे लेकिन सरकारी ओहदेदारों को यहाँ पर बुलडोजर चलाने की इजाज़त नहीं देंगे। तो ये आज तालीम को बचाने का है। उन्होंने कहा कि आप मंदिर गिराते हैं, आप मस्जिद गिराते हैं, आप गुरुद्वारा गिराते हैं, लेकिन ये तालीमी मंदिर मत गिराइए। ये बिल्कुल ज़ाहिरी बात है, जब तालीमी जो है मरकज़ होगा, जब तालीम दी जाएगी तो फिर नई नस्ल जो है तालीम से आरास्ता होकर इस मुल्क की ताकत बनेगी। इस मुल्क की देखिए आज हज़ारों लाखों की तादाद में तलबा सड़कों पे क्यों हैं? जितने तलबा थे वो मास्टर्स हैं, अपनी अपनी तालीम में ग्रेजुएट्स हैं, मास्टर्स हैं, और वो कह रहे हैं कि हमें कोई नौकरी नहीं है। हमें नौकरी क्यों नहीं दी जा रही है, तलबा का ये सवाल है हुकूमत से। और तलबा कह रहे हैं कि हुकूमत का हर एजेंडा आवाम के ख़िलाफ़ होता है, नौकरियों के ख़िलाफ़ होता है। आप प्राइवेटाइजेशन की तरफ बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। आप चाहते हैं कि नए एयरपोर्ट बने और वहाँ पे जो है कॉन्ट्रैक्ट पे 15-15 हज़ार में जो है एक एक साल के 9-9 महीने के कॉन्ट्रैक्ट पे लोग रखे जाएं। तो आप जो तालीम याफ्ता नौजवानों का इस्तेसाल करने का आपने 10 साल में जो काम किया है उसके ख़िलाफ़ भी लोगों में गम गुस्सा है। और यकीनन देखिए रामपुर में जो मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी है, उस यूनिवर्सिटी में भी कहा जाता है कि आज भी 10,000 बच्चे ज़ेर तालीम हैं। जी हाँ बिल्कुल। 10,000 बच्चों के मुस्तक़बिल से खिलवाड़ वहाँ की हुकूमत यूपी की सरकार नहीं कर सकती। और यकीनन देखिए इस तहरीक को जो है वहाँ अब एक नई शक्ल लेनी होगी। और ज़रूर मैं समझता हूँ कि कांग्रेस जनता पार्टी वहाँ पर जानी चाहिए और इस तालीमी इदारे को, उस यूनिवर्सिटी को बचाना ज़रूरी होगा। याद रखिए उत्तर प्रदेश की ज़मीन वो है जहाँ पर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी आप देखेंगे, एक अजीम शान यूनिवर्सिटी वहाँ पर काम कर रही है और हम हर तालीमी इदारे की कदर करते हैं। आपको अंदाज़ा होगा नाज़रीन, बता दूँ कि हुज़ूर निज़ाम नवाब मीर उस्मान अली खान बहादुर ने बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के लिए उस दौर में 1 लाख का चंदा दिया था, अतिया दिया था। चुनाचे वहाँ पर आप जाइए, हैदराबाद गेट आपको नजर आएगी, निज़ाम गेट उसे कहा जाता है, वो नजर आएगी। और इसी तरह आप देखेंगे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, सर सैयद का ख्वाब जो था वो यूनिवर्सिटी वहाँ पर मौजूद है। कई बेशुमार तालीमी इदारे वहाँ पर मौजूद है और आलम इस्लाम ही नहीं बल्कि सारी दुनिया में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का जो एक मुकाम है वो इंतहाई मुनफरिद मुकाम है और उसकी अलग पहचान है। तो ऐसे में आज कांग्रेस जनता पार्टी को, राहुल गांधी को, अखिलेश यादव को, सबको वहाँ पर पहुँचना चाहिए और मौलाना मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी को बचाना होगा। और नाज़रीन आपको यही बता दूं कि मौलाना मोहम्मद अली जौहर कौन थे, अगर योगी आदित्यनाथ को उनकी तारीख भी पढ़ा दी जाए तो यकीन मानिए कि वो मुतासिर हो सकते हैं। नाज़रीन आपको बता दूं कि मौलाना मोहम्मद अली जौहर कामरेड एक अंग्रेज़ी हफ्तावार था सज्जाद साहब, आपको तो मालूम है। तो बहरहाल जब वो निकालते थे अंग्रेज़ परेशान हो जाते थे और आहद ये थी कि अंग्रेज़ डरते थे कि कहीं मोहम्मद अली जौहर और उनके भाई शौकत अली जो हैं वो हिंदुस्तानी कौम को कोई खुफिया पैगाम तो नहीं दे रहे हैं, ये उनसे डर था। और गोलमेज कॉन्फ्रेंस जब लंदन में वो गए तो उन्होंने कहा था कि मैं गुलाम मुल्क वापस जाना नहीं चाहता और मुझे 2 गज ज़मीन दे दीजिए। तो बहरहाल वहाँ पर उनका इंतकाल होता है लंदन में और फिर बैतुल मक़दस में उनकी ख्वाहिश के मुताबिक, उनकी वसीयत के मुताबिक बैतुल मक़दस में उनकी तदफीन अमल में आती है। तो ये मौलाना मोहम्मद अली जौहर है और बी अम्मा के बेटे हैं ये, जिन्हें मदर इंडिया कहा जाता था। गांधी ने मदर इंडिया का खिताब दिया था उन्हें। जी बिल्कुल। देखिए मोहम्मद अली और शौकत अली के वालदा ने जो है ना सिर्फ खुद इस अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ आज़ादी की जो है तहरीक की
बाज़ाब्ता जो है हिमायत की थी, बल्कि उन्होंने अपने दोनों बच्चों को जो है इस तहरीक के लिए वक्फ कर दिया था। तो यकीनन मोहम्मद अली, शौकत अली इस मुल्क की जो है आज़ादी की तहरीक में इनका एहसान अज़ीम है। और आज अफसोस की बात है कि एक ऐसी हुकूमत जो तासुब की बुनियाद पे, शरंगेज़ी की बुनियाद पे, बदतरीन जो है अपने एजेंडे की बुनियाद पे ये उसी यूनिवर्सिटी को जो है आज शहीद करने का इरादा रखती है, नापाक इरादा, जिस यूनिवर्सिटी को मोहम्मद अली जौहर के नाम से जो है कायम किया गया था। यकीनन देखिए बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, 40 बड़ी बड़ी इमारतें हैं। हाँ, 38 इमारतों को तोड़ने जा रहे हैं वो। बिल्कुल, और अगर हुकूमत ये कहती है कि 38 इमारतों को वहाँ तोड़ दिया जाएगा तो फिर इससे बड़ा अलमिया हो क्या सकता है, ये सबसे बड़ा सवाल है। बहरहाल नाज़रीन, एक और सवाल ये भी पैदा हो रहा है कि हैदराबाद और अतराफ अकनाफ में बारिश होगी या नहीं होगी। लेकिन आपको बता दूं कि वेदरमैन टी बालाजी ने पेशकश की है कि 26 जुलाई से लेकर 31 जुलाई तक हैदराबाद में शदीद बारिश होगी या औसत की बारिश होगी। जबकि आपको बता दूं कि महकमे मौसमियात ने भी कहा है कि हैदराबाद के अलावा आदिलाबाद है, कुमारा भीम, आसिफाबाद है, मंचिर्याल है, पेद्दापल्ली, जयशंकर, भूपली है, मुलुग है, निर्मल है, निज़ामाबाद, जगतियाल, कामारेड्डी, मेदक, संगारेड्डी और विकाराबाद में भी बारिश होने वाली है। ये महकमा मौसमियात ने भी कहा है। और ख़ुद जो वेदरमैन है टी बालाजी के जैसा साहब, आपको बता दूं कि जो पेशकशी होती है मौसमी, वो बिल्कुल दुरुस्त साबित होती है। तो आम से हम यही कहते हैं कि 26 जुलाई से लेकर 31 जुलाई तक हैदराबाद में बारिश होने वाली है, ये कहा जा रहा है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दें कि एक और मज़लूमीन आपका इंतज़ार कर रहे हैं, काकरोच जनता पार्टी का इंतज़ार कर रहे हैं, राहुल गांधी के रिस्पॉन्स का इंतज़ार कर रहे हैं, अपोजिशन का इंतज़ार कर रहे हैं कि वो आए और हुकूमत को शर्म दिलाए कि किस तरह एक हमारे जो कानून है उसे कमज़ोर किया जा रहा है। मैं बात कर रहा हूँ उमर खालिद और शर्जील इमाम की। क्या अब देखिए, अभिजीत दीप के जो हैं काकरोच जनता पार्टी के बानी, उन्होंने वाज़े तौर पर कहा था कि अगर मैं मुसलमान होता तो मेरा भी हाल उमर खालिद और शर्जील इमाम की तरह होता है। अरे मेरे भाई सज्जाद साहब, 6 साल तक क्या किसी को जेल में रखा जा सकता है? ये बिल्कुल देखिए, आज मनीशंकर अय्यर आए थे वहाँ पे, सीजेपी का जो वहाँ पे जंतर मंतर में एहतजाज हो रहा है, उस एहतजाज में शामिल होने के लिए तलबा के साथ एक इजहार यगांगत के लिए मनीशंकर अय्यर आए थे वहाँ पे। और उन्होंने उस स्टेज से खिताब भी किया तलबा को, और उन्होंने दो टोक अंदाज में कहा कि हमें उमर खालिद और शर्जील इमाम को नहीं भूलना चाहिए। ये दो नौजवान तलबा की इन तहरीकों के बानी हैं। बिल्कुल, उन्होंने साफ़ तौर पे कहा है। मनीशंकर अय्यर जो है एक सीनियर रहनुमा है, उन्होंने साफ़ तौर पे कहा, उन्होंने कहा कि मैं यहाँ अब इन तलबा को जो है दर्ज देने के लिए नहीं आया हूँ, मैं इनको सिखाने के लिए नहीं आया हूँ, मैं सीखने के लिए आया हूँ। लेकिन साथ ही साथ मैं ये पैगाम भी देना चाहता हूँ कि इस हुकूमत के ख़िलाफ़ सबसे पहले जिन लोगों ने आवाज़ बुलंद की थी वो आज तक जेल में पड़े हुए हैं। उन्होंने शर्जील इमाम का नाम लिया, बाज़ाब्ता उमर खालिद का नाम लिया। उन्होंने कहा कि ये दो तलबा भी यूनिवर्सिटी ही से ताल्लुक़ रखते हैं, रिसर्च स्कॉलर्स थे, जेएनयू और जामिया से इनकी आवाज़ बुलंद हुई थी। और इस आवाज़ ने हुकूमती ऐवानों को दहला के रख दिया था। तो यकीनन अब जो है सीजेपी की भी ये ज़िम्मेदारी है कि जिन जिन तलबा के साथ इस हुकूमत ने जुल्म किया है, नाइंसाफ़ी की है, इस हुकूमत ने जिन जिन तलबा को जेलों में बंद किया है, उनके लिए भी ये लोग इंसाफ की आवाज़ बुलंद करें। मेरा नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक हमारे चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी का सवाल है, रेवंत रेड्डी आज कैंडल लाइट मार्च की क़यादत करने वाले थे। लेकिन आपको बता दूं कि अब ये कैंडल लाइट मार्च एक जश्न में तब्दील हो गया है। और जो सदर प्रदेश कांग्रेस है महेश कुमार गौड़ और दूसरे जो कांग्रेस कायदीन हैं, उन्होंने फैसला कर लिया कि वहाँ पर आतिशबाजी की जाएगी और जश्न मनाया जाएगा कि हुकूमत बच्चों के सामने और कांग्रेस के सामने घुटने टेकने पर मजबूर हो गई है। तो इसी के साथ नाज़रीन, हम अपना प्रोग्राम खबर ख्याल इख्तिताम को पहुँचाते हैं। अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज़ अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हुसैन को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। खुदा।